अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। आप लोगों की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ। मैं हूँ सोनिया, पाकिस्तान से, और आज जो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ उसका टाइटल है सती। मतलब हिंदू मजहब में शौहर के साथ जिंदा बीवी को क्यों जला दिया जाता था, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि फ्यूचर में हर अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। फिर हम इस वीडियो के बारे में मज़ीद बात करेंगे। एक बार वीडियो देख लेते हैं, तो चलें चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज का हमारा मौजू जब हिंदुस्तान में लड़कियों को जिंदा जलाया जाता था, जिसको हिंदू जुबान में सती कहते हैं। सती क्या था? इसमें लड़की को उसके मुर्दा खावंद के साथ जिंदा क्यों जलाया जाता था? आइए आज इस पर बात करते हैं। मोहतरम नाजरीन, सती हिंदुओं का एक ऐसा मजहबी रिवाज था कि जब किसी औरत का शौहर वफात पा जाता, जब किसी औरत का शौहर मर जाता, तो जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदुओं में मरने वाले को जला दिया जाता है। तो उस मरने वाले के साथ उसकी जो दुल्हन होती थी, उसकी जो बीवी होती थी, उसको भी उसी आग में उसके मुर्दा शौहर के साथ जिंदा जला दिया जाता था। ये सब वो इसलिए करते थे कि उनका ख्याल था कि वो औरत जिसका शौहर वफात पा जाए वो मनहूस है, उसका दुनिया में जिंदा रहने का कोई जवाज नहीं, उसको मरना चाहिए। सती का रिवाज सबसे पहले राजपूताना के जंगजू कबाइल से शुरू हुआ। इब्तदा में औरत को मजबूर तो नहीं किया जाता था, मगर रिवायत ऐसी थी कि औरतें खुद भी जलने पर तैयार हो जाती थीं। बाद में यह रस्म पूरे हिंदुस्तान में फैल गई और तबका आला से निचले तबकों पर आ गई। चूंकि राजा और महाराजा कई बीवियां रखते थे, इसलिए मुख्तलिफ वाक़यात में 3 से लेकर 50 औरतें सती हुई हैं। बादशाह अकबर ने सती पर पाबंदी लगा दी थी और हुक्म दिया था कि इलाके के मुग़ल ओहदेदार की इजाज़त के बगैर औरत को सती ना किया जाए। बाज़ मौक़ों पर उसने खुद जाकर सती होती हुई औरतों को बचाया। अगर औरत सती नहीं होती थी तो बेवा होने की सूरत में दूसरी शादी नहीं कर सकती थी। उसे हमेशा सादा लिबास में रहना होता था, उसे मनहूस समझा जाता था। शादी ब्याह और किसी खुशी के मौके पर उसे शामिल नहीं किया जाता था। बच्चों की शादी का रिवाज भी हो गया था। अगर बाप के मरने के बाद माँ सती हो जाए तो छोटी उम्र में लड़की की शादी कर दी जाती थी। कभी कभी ये अफसोसनाक वाक़या भी होता था कि छोटी उम्र में शादी हुई और अगर लड़का मर गया तो लड़की बेवा हो जाती और सारी उम्र उसकी दूसरी शादी नहीं हो सकती थी। अंग्रेज़ी अहद में जब हिंदू मज़हब में इस्लाही तहरीकें चलीं तो इन मसाइल पर तवज्जो दी गई। राजा राम मोहन राय ने बरहमो समाज के ज़रिए सती के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई, बेवा औरतों की शादी पर जोर दिया और छोटी उम्र की शादियों को ख़त्म कराने की कोशिशें की। अगरचे क़दामत परस्तों ने उनकी सख्त मुखालफत की, मगर 1829 में अंग्रेज़ी हुकूमत ने सती पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी। आज़ादी के बाद अगरचे यह कानून मौजूद है, मगर अभी कभी किसी दूर दराज इलाके में सती का वाक़या पेश आ जाता है। इस मुताले के बाद हम देखते हैं कि औरत अब भी हिंदू माशरे में आज़ाद नहीं है। जहेज़ न लाने पर उसको जिंदा जला दिया जाता है। अगर लड़की की पैदाइश हो तो उसका इल्ज़ाम भी उसे दे दिया जाता है। लेकिन वक्त के साथ औरतों में सियासी और समाजी शऊर बढ़ रहा है और वो अपने हुकूक के लिए बराबर जद्दोजहद कर रही हैं। इंडिया पर बरतानिया की हुक्मरानी के दौर के पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिंग ने दिसंबर 1829 में हिंदुओं की कदीम मजहबी रस्म सती पर पाबंदी आयद की थी। लॉर्ड बेंटिंग ने 49 आला फौजी अफसरान और 5 जजों से इस मामले पर राय तलब की और अपने उस यकीन का इजहार किया
کہ برطانوی حکمرانی کے دوران اب ایک گندے داغ کو دھونے کا وقت آ گیا ہے۔ ان کے پیش کیے گئے ضابطے میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ستی انسانی فطرت کے جذبات سے بغاوت ہے۔ ستی کے عمل کو غیر قانونی اور ظالمانہ قرار دیے جانے کے لارڈ بینٹنگ کے اس بیان نے بہت سے ہندوؤں کو چونکا کر رکھ دیا۔ واضح رہے کہ ستی کی رسم میں قدیم ہندو رواج کے مطابق شوہر کے مر جانے پر اس کی بیوہ اپنے شوہر کی آخری رسومات کے دوران آگ پر خود کو جلا دیتی ہے۔ لارڈ بینٹنگ کے ضابطے میں کہا گیا تھا، بیوہ کو جلانے میں مددگار اور اس کی حوصلہ افزائی میں مرتکب افراد کو مجرم قرار دیا جائے گا، چاہے یہ عمل رضاکارانہ ہو یا زبردستی کیا گیا ہو۔ ایسے افراد اقدام قتل کے مرتکب قرار دیے جائیں گے۔ لارڈ ولیم بینٹنگ نے صدی کی رسم کو غیر قانونی قرار دیا، تاہم بعد میں اس قانون کو کمزور کر دیا گیا۔ انہوں نے عدالتوں کو یہ اختیار دیا کہ طاقت کا استعمال کر کے ایک بیوہ خاتون کو زندہ جلانے میں مدد کے مرتکب افراد کو سزائے موت دی جا سکے گی، جو اس عمل کے لیے خاتون کو کسی نشہ آور محلول کے زیر اثر لے آتے ہیں، جس سے اس خاتون کی اپنی آزاد مرضی کا استعمال بھی ظاہر نہیں ہوتا۔ لارڈ بینٹنگ کے پیش کیے گئے ضابطوں میں جب قانون سازی عمل میں آ گئی تو راجا رام موہن رائے کی قیادت میں 300 سے زیادہ نامور ہندوؤں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ اس قانون نے ہمیں ہمیشہ کے لیے اس سنگین بدنامی سے نجات دلا دی جس میں ہمارا کردار عورتوں کے جان بوجھ کر قتل کیے جانے پر جڑا ہوا تھا۔ تاہم قدامت پسند ہندوؤں نے لارڈ بینٹنگ کے اس اقدام کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ ستی کی رسم مذہب کے تحت لازمی یا فرض نہیں، تاہم لارڈ بینٹنگ اپنے موقف سے نہیں ہٹے۔ درخواست گزار برطانوی کالونیز کے تحت آخری حربے کے طور پر پریوی کونسل کے پاس اپنی پٹیشن لے گئے، تاہم 1832 میں کونسل نے اس ضابطے کو برقرار رکھتے ہوئے کہا کہ ستی معاشرے کے خلاف برملا اور واضح جرم ہے۔ ان واقعات کے 70 سال بعد بیواؤں کو زندہ جلائے جانے کی رسم میں آخری موڑ آیا۔ 1987 میں موتی لال نہرو کے پڑپوتے راجیو گاندھی کی زیر قیادت حکومت نے ایک قانون نافذ کیا جس میں ستی کے عمل میں شامل افراد کو پہلی بار باقاعدہ مجرم قرار دیا گیا اور کہا گیا کہ اس عمل کو جائز قرار دینے والے، ستی کی حمایت جواز فراہم کرنے والے یا پروپیگنڈا کرنے والے تمام افراد کو 7 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ راجیو گاندھی کی حکومت میں بنائے جانے والے اس قانون میں ستی کے عمل کو اقدام قتل گردانا گیا اور اس کی حوصلہ افزائی کرنے والوں کے لیے سزائے موت متعارف کروائی گئی۔ یہ اقدام انڈیا کی شمالی ریاست راجستھان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ستی کا واقعہ رپورٹ ہونے کے شدید عوامی رد عمل کے بعد سامنے آئے تھے۔ اس واقعے میں راجستھان میں ایک کم عمر دلہن روپ کنور کو اس کے شوہر کے مرنے کے بعد اس کے ساتھ ستی کر دیا گیا تھا اور اس پر عوام میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا تھا، لیکن 1987 کے بعد ابھی تک ستی کا کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا۔ ہو سکتا ہے کوئی واقعہ رپورٹ نہ ہوا ہو۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ میں سمجھتی ہوں کہ کسی سے جینے کا حق نہیں چھیننا چاہیے۔ واقعی ستی ایک بہت ہی جاہلانہ رسم تھی، لیکن شکر الحمدللہ اب جتنا اس ویڈیو سے مجھے اندازہ ہوا ہے کہ وہ اب ہندوستان میں ختم ہو چکی ہے۔ بے شک کسی سے کسی کے جینے کا حق نہیں چھیننا چاہیے۔ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں کہ اگر ایک شوہر مر گیا تو آپ بیوی کو زندہ ہی جلا دیں؟ بالکل جاہلانہ رسم تھی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔